वेलकम बैक। आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दिया गया। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि रेफरेंस की पैरवी खुद करूंगा। सदारती रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट से 4 सवालात के जवाब मांगे गए हैं। ARY न्यूज़ ने रेफरेंस का मुसव्वदा हासिल कर लिया। मुसव्वदे के अहम निकात क्या हैं, देखते हैं इस रिपोर्ट में। सदर ममलिकत के रेफरेंस में आर्टिकल 63A के अगराज़ व मकासद और दीगर मुतालिका उमूर पर राय मांगी गई है। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान खालिद जावेद खान का कहना है, रेफरेंस में 2-3 सवालात पूछे हैं, रेफरेंस की पैरवी मैं खुद करूंगा। सर फाइल करें बस नेक्स्ट कपल ऑफ आवर्स कोशिश कर रहे हैं, जितनी जल्दी हो जाए वो इंशाल्लाह 2 घंटे के अंदर। सर क्या प्ली ले रहे हैं? इसमें 2-3 सवाल पूछे हैं। बुनियादी तौर पे 63A की तशरीह है, डिस्क्वालिफिकेशन अगर है तो फॉर लाइफ है, और वोट की जो है क्या उसका वेटेज होगा, ये काउंट हो सकता है नहीं हो सकता। ये रेफरेंस आपकी तरफ से फाइल होगा या कोई नहीं, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से है। कौन करेगा? अटॉर्नी जनरल पीठ मुनहरिफ अरकान को शो कॉज भेजकर अक्लमंदाना फैसला किया। कानूनदान अजहर सिद्दीक कहते हैं, पहली बार आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह की जाएगी। वोट देने से पहले शहादतें आ जाएं तो वोट से रोका जा सकता है या नहीं। तरीके इंसाफ ने बड़ा इंटेलिजेंटली जो है उन सबको शोकास कर दिया। आर्टिकल 63A की इंटरप्रिटेशन अभी तक नहीं है। अगर ऐसी एविडेंस सामने आ जाए और सबूत सामने आ जाए, बंदे की इंटेंशन और मोटिव क्लियर हो, वोट डालने से पहले उसको रोका जाए, ये कानून की तशरीह अब होगी। 2 चीजें आनी है, एक तो प्री वोट आनी है, एक पोस्ट वोट आनी है। क्या डिस्क्वालिफिकेशन जो होगी फॉर लाइफ होगी या सिर्फ एक वक्त के लिए आएगी, ये इंटरप्रिटेशन पहली दफा आएगी। 62(1)F के हवाले से ये ताउम्र है। अब मिसाल के तौर पर इजलास बुला लिया 25 को, पहले फर्ज करें उस दिन रेजोल्यूशन टेबल की जाती है, तो रेजोल्यूशन के ऊपर स्पीकर क्या कहेगा, जो कि सवाल फ्रेम हो चुके हुए हैं, स्पीकर ने इस पे राय पहले ली हुई है, आप अटॉर्नी जनरल से ली हुई है, तभी आर्टिकल 186 के तहत ये मामला किया है, और चीफ जो स्पीकर है वो इस पे एक रूलिंग दे सकता है। बैरिस्टर एतजाज अहसन कहते हैं कि इस्लामाबाद में जो सौदेबाजी हो रही है सबके सामने है। राजा रियाज कह रहे हैं हमारे पास 24 बंदे हैं, कह रहे हैं कि नून लीग के पास इतने टिकट्स नहीं जितने बंदे हैं। बाद में जो कुछ हो रहा है सबके सामने है, और जो कुछ नहीं हो रहा है वो भी सबके सामने है। वोट से पहले नाअहल नहीं हो सकते। मैं आपको थप्पड़ ना मारूं तो मुझे पे थप्पड़ का इल्जाम तो नहीं लग सकता। आर्टिकल 63A उसके खिलाफ लगता है जिसने वोट डाल दिया हो अपनी पार्टी के मंशा के खिलाफ, उससे पहले नहीं लगता। नंबर 2, वो वोट काउंट होता है चाहे पार्टी के मंशा के खिलाफ हो। नंबर 3, तो जिस मेंबर ने अपनी पार्टी के मंशा के खिलाफ वोट पर डाला हो वो उस वक्त तक MNA रहता है जब तक उसको इलेक्शन कमीशन डिस्क्वालीफाई नहीं करती, और वो चाहे महीने 2 लाख। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं, रेफरेंस मौका दे रहा है कि हॉर्स ट्रेडिंग ड्रामे हमेशा के लिए ख़त्म हों। उन्होंने ट्विटर पर लिखा कि मुनहरिफ अरकान ने अपनी जमात नहीं मुल्क की पीठ में खंजर घोंपा है। इन्हें सज़ा देना उसी तरह अहम है जैसे मुल्क के गद्दारों को दी जाती है। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इसलिए कि ये क्या तमाशा लगाया हुआ है, मंडियां लगा के और बोलियां लगाई हुई हैं, अवाम इस पर रिएक्ट कर रहे हैं। जमहूरियत जो है उसकी जो रूह है वो अखलाकियात पे मबनी है, और ये अखलाकियात को पामाल कर रहे हैं। और बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कुछ हमारे साथी नाराज भी होंगे, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो बदकिस्मती से बिक गए। बहरहाल हम कोशिश कर रहे हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल फरमाया कि जो किसी भी वजह से छोड़ के गए हैं, जैसे उन्होंने कहा कि वो एक पार्टी हेड और एक बाप की हैसियत में उनको माफ़ करेंगे कि वो वापस आ जाएं, और हम भी उनको ये कहते हैं कि आपने अवाम का रिएक्शन देख लिया है, आपने देख लिया है कि किस तरीके से आपके हलकों में और आपकी सियासत जो है वो दाव पे लगी हुई है। तो ये रिस्क ना लें। जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि हम आपको वापस लाने के लिए तैयार हैं, आपको माफ़ कर देंगे, ये कल उन्होंने अपनी तकरीर में कहा है। तो इसलिए दरवाजे हमने खोले हैं, और जो हमारी पार्टी के लोग हैं उनको ये कहते हैं कि दोबारा सोचें
کہ مستقبل کیا ہے، اور جو عوام نے آپ کا صرف سیاسی بائیکاٹ نہیں کرنا، عوام نے آپ کا سوشل بائیکاٹ بھی کرنا ہے۔ مختلف جگہ پہ نظر آ رہا ہے کہ جو بڑے سٹرونگ ساتھی تھے ان لوگوں کے، وہ بھی پبلک میں آ کے ان حلقوں میں لوگوں کو کنڈیم کر رہے ہیں۔ یہ فیصل آباد میں بھی نظر آ رہا ہے اور باقی جگہ بھی نظر آ رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے اب بھی وقت ہے کہ یہ دوبارہ سوچیں، اپنی سیاست کو بھی برباد نہ کریں اور اپنی جو عاقبت ہے اس کو بھی خراب نہ کریں، اور دوبارہ سوچیں، غور کریں اس کے اوپر۔ باقی انشاءاللہ تعالی یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے یہ ناکام ہوگی، اور یہ چور جو ہیں جو اکٹھے ہو گئے ہیں سارے 3 اسٹوجز، ان کو انشاءاللہ تعالی کوئی کامیابی نہیں ملے گی، اور ان کی روز دن بدن جو عوام میں ایک ریاکشن آ رہا ہے وہ نظر آتا جا رہا ہے۔ تو اس لیے ان کو بالکل کامیابی نہیں۔ کو فیصل آباد میں ہماری جماعت نے مختلف کام کیے ہیں جن کے بارے میں کچھ مختصر کہنا چاہتا ہوں۔ ٹوبہ ٹیکسنگ اور جنگ میں یونیورسٹیاں بنائی گئی ہیں، اور ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکیج کے تحت منصوبوں میں تیزی سے کام جاری ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ کا کام بھی فیصل آباد کے لیے شروع کیا گیا ہے، اور آئی ٹی یونیورسٹی بھی بنائی گئی ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال فیصل آباد جدید آئی سی یو یونٹ کا افتتاح کیا، یعنی کہ دیکھیں بڑی لمبی تفصیل ہے، بے شمار کام فیصل آباد میں اور سارے پنجاب کے سارے اضلاع میں جو ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکیج ہیں ان کی وجہ سے، اور خاص طور پہ جو صحت کارڈ ہے اس کا ایک امپیکٹ ہو رہا ہے لوگوں کی زندگیوں میں۔ ڈیولپمنٹ جتنی ہوئی ہے پنجاب میں پچھلے 3.5 سال میں، اس کی کوئی نظیر نہیں۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود فیصل آباد میں خطاب کر رہے تھے۔ آگے بڑھیں گے۔ سپریم کورٹ میں جلسے روکنے کی سپریم کورٹ بار کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف، بلاول بھٹو، مولانا فضل الرحمان اور اپوزیشن جماعتوں کی اسٹیئرنگ کمیٹی کے ارکان بھی عدالت میں پیش ہوں گے۔ اپوزیشن جماعتوں کا وفد سپریم کورٹ میں پیش ہونے سے پہلے مشاورت کرے گا، جس کے بعد مشترکہ طور پر اپوزیشن قیادت سپریم کورٹ پہنچے گی۔ درخواست پر سپریم کورٹ نے نوٹس جاری کر رکھے ہیں۔ آئی جی پولیس اسلام آباد نے سندھ ہاؤس پر حملے کی رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرا دی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سندھ ہاؤس پر 2 درجن سے زائد افراد نے احتجاجی مظاہرہ کیا، جس میں سندھ ہاؤس کے گیٹ کو نقصان پہنچایا گیا۔ ہنگامہ آرائی کرنے والوں کے خلاف مقدمہ درج کیا۔ 2 اراکین اسمبلی کے خلاف بھی مقدمات درج کیے گئے۔ ملزمان کے خلاف دفاعت قابل ضمانت تھی، اس لیے شخصی ضمانت پر رہا کیا گیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ پولیس کی زائد نفری ہونے کے باوجود سندھ ہاؤس کا گیٹ ٹوٹنا باعث شرمندگی ہے۔ واقع ہونے پر 10 اہلکاروں کی غفلت پر کارروائی کی جا رہی ہے۔ معاملے پر ڈی آئی جی سیکیورٹی اور آپریشن کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دی گئی۔ مظاہرین کو ایم این ایز کے ساتھ ہونے کی وجہ سے چیک پوسٹ پر روکا نہیں گیا۔ مظاہرین کسی ریلی کی شکل میں ریڈ زون میں داخل نہیں ہوئے۔ واقعے کے بعد پولیس اور ایف سی کی اضافی نفری تعینات کر دی گئی۔ نون لیگی سینیٹر اعظم نذیر تارڑ کا کہنا ہے کہ آئین میں 14 روز سے آگے اجلاس لے جانے کی گنجائش نہیں۔ اسپیکر تحریک عدم اعتماد پر اجلاس کو دوسرے روز بلا سکتا تھا، کسی نے نہیں روکا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے خود آئین سے انحراف کیا ہے۔ خلاف ورزی ہے۔ آرٹیکل 54(3) میں اسپیکر کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے کہ وہ 14 روز سے آگے اس کو لے کے جائے۔ جو وہ بات کر رہے ہیں کہ جی یہ وجہ ہے کہ OIC ہے، کسی نے انہیں نہیں تھا روکا کہ وہ دوسرے دن اجلاس بلا لیتے۔ اس سے بڑا تو سنگین مذاق نہیں ہو سکتا آئین کے ساتھ کہ کہیں کہ جی اسلام آباد پورے میں ایسی جگہ ہی نہیں ہے جہاں پہ 300 بندہ بیٹھ کے اپنی اسمبلی کرتے۔ 54 آج تک تو انووک نہیں ہوا۔ ہر ڈیموکریٹک سسٹم میں امپیچمنٹ اور نو کانفیڈنس کو بھی وہی اہمیت حاصل ہے۔ ٹیکنیکلٹیز کے بنیاد پہ ڈیفیٹ کرنا اور 95 آرٹیکل کی موجودگی میں اس کو ختم کرنا یہ سریعاً آئین کی خلاف ورزی ہے، اور وہ آرٹیکل 6 کے مرتکب ہوئے۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی 14 دن میں اجلاس نہ بلا کر آرٹیکل 6 کے مرتکب ہوئے۔ اسپیکر کا اجلاس نہ بلانا آئین سے انحراف ہے۔
اسپیکر کا رویہ تاریخ میں سیاہ حروف سے لکھا جائے گا۔ اسپیکر آئین پر پارٹی چیئرمین کے مفاد کو ترجیح دے رہے ہیں۔ وہ دستور شکنی، غداری اور بغاوت کی سزا کے لیے تیار رہیں۔ عمران خان کو اقتدار سے اتنی محبت ہے کہ آئین کو رون دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی اپیلوں پر سماعت آج ہو رہی ہے۔ مریم نواز عدالت پہنچ چکی ہیں۔ نواز شریف کی بریت کے خلاف نیب کی اپیل بھی آج ہی سماعت کے لیے مقرر ہے۔ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی پر مشتمل ڈویژن بینچ سماعت کرے گا۔ نیب نے ایون فیلڈ ریفرنس میں مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی ضمانت منسوخ کرنے کی استدعا کر رکھی ہے۔ مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی جانب سے عرفان قادر عدالت میں پیش ہوں گے۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ رخ کریں گے اسلام آباد کا، جہاں پر 300 بستروں پر مشتمل اسپتال کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے معاون خصوصی فیصل سلطان خطاب کر رہے ہیں۔ آتا ہے وہ ایمرجنسی ہوتی ہے، اور اگر وہ سروسز اچھی نہ ہوں، اس کے لیے مناسب جگہ نہ ہو، اس کا پیشنٹ فلو نہ ہو، وہاں کے ٹرین ڈاکٹرز نہ ہوں، تو پہلا ایکسپیرینس ہی مریض کا خراب ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ بہتر بھی کریں تو وہ کمپلیکیشنز جو شروع ہو چکی ہوتی ہیں ان کو بعد میں واپس کرنا ناممکن ہوتا ہے۔ سو اس لیے کسی بھی بڑے ہسپتال کا، آپ نے سنا 1250 بیڈز ہیں، اتنا بڑا ہسپتال ہے، اس کا جو ایمرجنسی یونٹ ہے وہ سٹیٹ آف دی آرٹ ہونے کی ضرورت ہے۔ اس سلسلے میں اس کا ڈیزائن امریکہ کے ایک لیڈنگ آرکیٹیکٹ سے بنایا گیا ہسپتال کے، اور جس کے پیسے پاکستانیوں نے جو اوورسیز ہیں انہوں نے اس کے پیسے ڈیزائن کے ڈونیٹ کیے۔ اس کے بعد جو اس کا کنسٹرکشن کی کنسلٹنسی ہے، جو اس کی ایکسپرٹیز ہے، وہ آئی ڈیپ ہمیں کر کے دے رہی ہے، جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ اتھارٹی پنجاب ہے۔ ان کے ساتھ ایک خصوصی فیڈرل گورنمنٹ کا پنجاب کے ساتھ، اور آپ نے دیکھا کہ وہ ساری اس کی ڈیزائننگ انہوں نے تیار کی ہے۔ اور جو کانٹریکٹر ہے جو بڈنگ کے تھرو جیتا ہے وہ ایک چائنیز کنٹریکٹر ہے۔ سو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ جب یہ پروجیکٹ 2 سال کے اندر مکمل ہوگا تو یہ ایک منفرد اور ان پریسیڈنٹڈ قسم کا پروجیکٹ ہوگا۔ دوسری جانب لیگی رہنما اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ بلا کے عدم اعتماد کی تحریک پہ ووٹنگ نہیں کروا رہے، حالانکہ یہ ریکارڈ ہے اور پوری قوم نے یہ دیکھی ہے کہ یہی ان کے جو وزیر ہیں، جو ہم پنڈی کے شیطان صاحب ہیں، جو کل گالیاں دے رہے تھے پوری قوم کو اور کس طرح سے گفتگو کر رہے تھے، تو یہ کہتے تھے کہ جی اب اپوزیشن کے پاس تو اتنی ہمت ہی نہیں ہے، یہ عدم اعتماد کی تحریک لا ہی نہیں سکتی، لائیں یہ، ہم اس کے اگلے دن جو ہے اس کے اوپر ووٹنگ کروا دیں گے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اب عدم اعتماد کی تحریک موجود ہے، کرائیں ووٹنگ اس کے اوپر، اب اس کے اوپر 14 دن گزر گئے، ووٹنگ نہیں کروا رہے، بلکہ اس کو آگے سے آگے جو ہے اس کو جو ہے وہ اپنا لنگر آن کرنے کے جو ہے وہ بہانے ڈھونڈ رہے ہیں۔ اور ویسے یہ وہی وزیر اعظم ہے جو کہتا تھا جی فلاں ملک میں جی کشتی جو ہے وہ سمندر میں ڈوب گئی، جی وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا، فلاں ملک میں جی وہ ایکسیڈنٹ ہو گیا تو وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا۔ اب اسے شرم آنی چاہیے، اسے اپنی باتوں کو یاد کرنا چاہیے۔ 13 لوگوں کو انہوں نے خود جو ہے وہ نوٹس جاری کیے ہیں، خود انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے ہمارے اوپر جو ہے وہ عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ اس کی ٹوٹل جو اکثریت ہے وہ 6 ووٹوں کی ہے، 178 ووٹ لیے تھے اس نے جو ہے وہ اعتماد کا جب ووٹ لیا تھا، جب 13 لوگ جو ہے وہ ان سے جو ہے وہ ان کے اوپر انہوں نے عدم اعتماد کر دیا ہے۔ وزیر اعظم کو استعفیٰ دینا چاہیے، وزیر اعظم کو استعفیٰ دے کے پھر یہاں پہ آ کے جو ہے وہ کلیریفیکیشن جو ہے وہ لینی چاہیے۔ آئین کی جو متعلقہ آرٹیکلز ہیں وہ بالکل کلیئر ہیں، کسی جگہ پہ کوئی ابہام نہیں ہے۔ ایم این اے کو ووٹ کے حق کے استعمال سے نہیں روکا جا سکتا، اس کے کوئی بھی کنسیکوینسز ہوں، اگر کنسیکوینسز ہیں تو وہ اس وقت ہوں گے جب وہ اپنے ووٹ کا حق جو ہے وہ استعمال کرے گا۔ اگر آپ اس بات کو ہی روک دیں تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر تو جو ہے وہ ایم این اے کا یہاں اسمبلی میں آنے کا یا وہاں پہ ایز ممبر ایکٹ کرنے کا جو ہے وہ تو پھر سلسلہ ہی ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے آئین میں بالکل کوئی ابہام نہیں ہے، یہ صرف اس پروسیس کو لنگر آن کرنے کے لیے جو ہے یہ حرکت کر رہے ہیں۔ اسپیکر کے خلاف کیا کارروائی کرنے جا رہے ہیں؟ اسپیکر کے خلاف جی ان کے سوال کے ساتھ میاں نواز شریف کے پاکستان میں آنے کے لیے یا جب وہ آئیں گے ان کے استقبال کے لیے مسلم لیگ کو کوئی تیاریوں کی ضرورت نہیں ہے، بالکل تیار۔ پناہ ثناء اللہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہیں، دوسری طرف تقریب سے وزیر اعظم عمران خان خطاب کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر نشیر وامبر کی، ڈاکٹر فیصل سلطان،
چیئرمین ڈاکٹر عابد ملک، خواتین و حضرات، میں آج اس لیے خوش ہوں کہ میں نے جب ایمرجنسی دیکھی، جب میں ہماری گورنمنٹ آئی دفعہ تو میں ایمرجنسی کا ایک دن رات کو چکر لگایا پمس کی، تو جس حالات میں لوگوں کو میں نے دیکھا تبھی فیصلہ کیا کہ ہمیں یہاں اتنے بڑے ہاسپٹل جو ارد گرد سے سارے لوگ پمز آتے ہیں، کہ جو سب سے تکلیف پہ لوگ آتے ہیں وہ ایمرجنسی میں آتے ہیں، اور اگر ادھر یہ نہیں بات کہ وہ ریفلیکٹ کرتا ہے ہاسپٹل کی کوالٹی، وہ انسانیت کا تقاضا ہے کہ جب ایک مریض سب سے زیادہ تکلیف میں ہو اس کے لیے سب سے بہتر علاج ہو۔ تو یہاں الٹا ہے کہ پمس کے اندر تو کئی بڑی اچھی ڈپارٹمنٹس ہیں، خاص طور پہ ڈینٹسٹری کی میں تعریف کروں گا، لیکن ایمرجنسی کے حالات بہت برے تھے جب میں نے دیکھا۔ تو آج ہم نے پوری وہ ایک پروسیس سے گزرے ہیں، باہر سے آرکیٹیکٹ جو اسپیشلائزڈ ہاسپٹلز بنانے کے آرکیٹیکٹ ہیں، گرام ریپ، جنہوں نے شوکت خانم کا بھی ڈیزائن کیا اور شوکت خانم دونوں ہاسپٹلز کا ڈیزائن کیا، اور آج اگر شوکت خانم کو دونوں ہاسپٹلز کو جوائنٹ کمیشن انٹرنیشنل کی سرٹیفیکیشن ملی ہے تو اس کی ایک یہ بھی وجہ ہے کہ وہ ایک بلڈنگ بنی ہوئی ہے، ایک اسپیشلائزڈ ہاسپٹل کے ڈیزائنر نے، آرکیٹیکٹ نے بلڈنگ بنائی ہے۔ تو ہم یہ بھی چاہتے تھے کہ یہاں بھی یہ جو ایمرجنسی بنے وہ ایک اسپیشلائزڈ ہو، یعنی وہ خاص طور پہ کیٹر کرے جو کہ ایمرجنسی کے مریض آتے ہیں۔ تو اس کے لیے پھر گرام ریپ جو کہ امریکن آرکیٹیکٹ ہے، جو اسپیشلسٹ ہے، اور میں خاص طور پہ اپنے اوورسیز پاکستانیز کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کیونکہ انہوں نے سپانسر کیا، جتنا بھی خرچہ تھا یہ ایمرجنسی کے ڈیزائن پہ ہمارے اوورسیز پاکستانیز نے وہ خرچہ دیا۔ یہ چیز ثابت بھی کرتی ہے کہ یہاں کتنی ہماری قوم کتنے کھلے دل کی ہے، جنرس لوگ ہیں۔ ان کو میرے خیال میں کوئی دنیا میں اتنی قوم اللہ کے نام پہ پیسہ نہیں دیتی جتنی پاکستانی قوم دیتی ہے۔ تو انہوں نے اسپانسر کیا اور اب آج ہم نے گراؤنڈ بریکنگ کی ہے، اور یہ پاکستان میں سارے پاکستان میں اب ایک جو سب سے کوالٹی کی ایمرجنسی بنے گی وہ یہ، اس کی آج ہم نے آج اوپننگ کی ہے، اس کی گراؤنڈ بریکنگ کی ہے۔ اور میں اس لیے بھی یہ جو آپ نے جناح ہاسپٹل کی بھی آج ہم نے سٹون لینگ کی، جناح ہاسپٹل جو 300 بیڈ کا ہاسپٹل ہے، اور یہ ڈاکٹر فیصل نے صحیح کہا کہ 1985 کے بعد یہ پہلی دفعہ اسلام آباد میں ایک نیا ہاسپٹل بن رہا ہے۔ یہ ہم سب کو سمجھنا چاہیے کہ اسلام آباد پاکستان میں سب سے تیزی سے بڑھتا ہوا شہر ہے۔ آپ سب کو حیرت ہوگی کہ 2010 اور اب 10 سالوں کے اندر اسلام آباد کی آبادی دگنی ہو گئی ہے۔ سو اتنی تیزی سے یہ شہر بڑھ رہا ہے، تو 85 کے بعد اگر ہاسپٹل نہیں بنا تو اس لیے اتنا زیادہ ہاسپٹلس کے اوپر رش پڑتا ہے، ڈاکٹرز پہ پریشر پڑتا ہے، اس کی سٹینڈرڈز اور کوالٹی مینٹین کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے یہ ایک بالکل اسٹیٹ آف دی آرٹ، اور یہ بھی ایک اسپیشلائزڈ ہاسپٹل بن رہا ہے جس کی آرکیٹیکچرل ڈرائنگز امریکہ سے بن کے آ رہی ہے، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہمارے بھی آرکیٹیکٹس اس کو فالو کر کے یہاں بھی ان کی ٹریننگ ہوگی، وہ بھی اسپیشلائزڈ ہاسپٹل کی ڈرائنگز بنا سکتے ہیں۔ تو یہ میں نے 2 آج ان کی اوپننگ کی ہے، اور میں نے یہ تیسری جو بات کہنی تھی وہ ہیلتھ کارڈ کی ہے۔ میرا یہ ایمان ہے کہ ان 3.5 سال میں کسی پاکستان کی حکومت نے اتنا زیادہ کام عوام کے لیے کیا ہی نہیں ہے۔ ہیلتھ کارڈ جو ہے، ہیلتھ انشورنس، یونیورسل ہیلتھ انشورنس، سوائے سندھ کے کیونکہ پروونشل گورنمنٹس پیسہ دیتی ہیں ہیلتھ کارڈ کی انشورنس کمپنی کو پریمیم دینے کا، تو یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ یونیورسل ہیلتھ کوریج ایڈوانسڈ ملکوں کے بھی اندر ایسی ملتی، پریمیم دینا پڑتا ہے آپ کو۔ یہاں ہم اپنی آبادی کے لیے مفت ہیلتھ انشورنس دے رہے ہیں، اور یہ کتنا بڑا خواب تھا، تو شروع میں ساروں نے کہا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ پہلے ہم نے
खैबर पख्तूनख्वा से शुरू किया छोटे पैमाने पे, फिर हमने आखिर में फ़ैसला किया कि हम जितने भी हमारे सूबे हैं हमारे नीचे सबको, हर ख़ानदान को हम हेल्थ कार्ड देंगे। मैं समझता हूँ कि ये हमारी जो ख्वाब है पाकिस्तान की, जो इसकी विज़न थी, फलाई रियासत, इस्लामी फलाई रियासत, ये सबसे बड़ा हमने कदम उठाया है उस रास्ते के ऊपर चढ़ने का कि एक इंसानियत का निज़ाम हो। एक गरीब ख़ानदान जिसके घर में बीमारी हो और पैसा ना हो बच्चों का इलाज करवाने के लिए, माँ बाप का इलाज करवाने के लिए, कितने हमारे मुल्क में ऐसे ख़ानदान हैं जिनको ये फ़ैसला करना पड़ता है कि हमारे पास अगर पैसे नहीं तो हम क्या करेंगे, कर्ज़े ले लेते हैं लोग गुर्बत की लकीर से ख़ानदान नीचे चले जाते हैं। एक अपने ख़ानदान के किसी फ़र्द का इलाज कराते कराते वो गुर्बत की लकीर के नीचे चले जाते हैं कर्ज़े ले लेके। तो ये तब से मैंने, जब से पॉलिटिक्स में आया था, मेरा यही ख्वाब था कि एक दिन हमारे शहरियों को एक ऐसा कार्ड मिले कि वो उस हस्पताल में जाके इलाज करवा सके जो वो ख्वाब भी नहीं देख सकते थे कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में अपना इलाज करवा सके। और मुझे इतनी खुशी हुई, महीना पहले डॉक्टर्स हॉस्पिटल के उनके जो ओनर हैं उन्होंने मुझे कॉल किया और मुझे मुबारक दी कि पहली दफ़ा डॉक्टर्स हॉस्पिटल में एक मज़दूर का हार्ट का ऑपरेशन हुआ जो वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि इतना एक प्राइवेट हॉस्पिटल में महंगा होगा। तो ये हमारी ये एक कदम है, इससे एक पूरा हेल्थ सिस्टम बनेगा पाकिस्तान में, प्राइवेट सेक्टर आएगा, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स होंगी अब हॉस्पिटल्स में, हेल्थ सिस्टम में, क्योंकि इतना ज़्यादा हमने पैसा दिया है हेल्थ इंश्योरेंस में। तो अब कोई भी गरीब इलाके के अंदर प्राइवेट सेक्टर जाके हॉस्पिटल खोल सकता है, जो पहले कभी वो नहीं, क्योंकि लोगों के पास पैसा नहीं था, प्राइवेट सेक्टर नहीं जाता था। और गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स भी मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, देहातों के अंदर जाएं, डिस्ट्रिक्ट्स में जाएं, वहाँ डॉक्टर्स नहीं मिलते, डॉक्टर्स भी वहाँ जाना पसंद नहीं करते दूर दराज इलाकों में। मुझे मियाँ वाली में, मैं क्योंकि मेरा हल्का था, मैं वहाँ कैंपेनिंग करता था, बहुत बुरे हालात होते थे हॉस्पिटल्स के, क्योंकि डॉक्टर्स अमूमन जाते नहीं थे वहाँ, नर्सेज नहीं मिलती थी वहाँ। तो अब प्राइवेट सेक्टर को इंसेंटिव मिल गया हेल्थ कार्ड की वजह से कि वो भी अब दूर दराज इलाकों में जा सकते हैं। आखिर में मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मुझे बड़ी खुशी है कि हर फील्ड के अंदर, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो, चाहे हेल्थ केयर हो, चाहे तालीम हो, किसी ने भी नहीं पाकिस्तान में सोचा था कि 70 साल के बाद एक हुकूमत कोशिश करेगी एक तालीमी निसाब लाने के लिए, क्योंकि हमारा एक तबकाती तालीमी निज़ाम बना हुआ है। अमीर के लिए इंग्लिश मीडियम और अच्छे अच्छे नौकरियां, हमारे नीचे अवाम के लिए मुमकिन ही था ऊपर आने का, क्योंकि सिस्टम, तालीम का सिस्टम ही ऊपर नहीं आने देता था। और ये फिर इंग्लिश की जो ज़बान है, ये बजाय तालीम सीखने के लिए ये क्लास डिस्टिंक्शन बन गई कि अंग्रेज़ी जो बोलता है वो ऊपर वाली क्लास का है, वो बेचारे नीचे वाली क्लास के। इतना बड़ा ये ग़ुलामी का हमारे ऊपर बोझ पड़ा हुआ है कि हम कई दफ़ा मैं देखता हूँ कि लोग सिर्फ ये साबित करने के लिए पढ़े लिखे हैं, वो पहले अंग्रेज़ी में 4-5 जुमले कहते हैं, फिर उर्दू में आते हैं। ये जो हमने अपने ऊपर एहसास कमतरी का निज़ाम बनाया हुआ है, ये सिर्फ़ और सिर्फ एक कॉलोनियल एजुकेशन सिस्टम की वजह से, जो हमने चेंज नहीं किया। तो आज मुझे बड़ा फ़ख्र, हमने शुरुआत कर दी है बड़ी मुश्किलों से, एक कोर्ट सिलेबस, एक करिकुलम, निसाब, और 5 से फिर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर लेके जाएंगे। और उसके अलावा जो हमने सीरत नबी का फ़ैसला किया कि अपने सारे बच्चों को नबी की सीरत पढ़ाएंगे, कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए। ये बड़ा ज़रूरी है। कौम, बड़ी कौम बन ही नहीं सकती जब तक उसका कैरेक्टर बड़ा ना हो। हम जब मदीना की रियासत की बात करते हैं, मदीना की रियासत की सबसे बड़ी क्वालिटी क्या थी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के कैरेक्टर बदल दिए। वो फ़िक्री इनकलाब था। लोग गलत समझते हैं कि वो तलवार से कोई इनकलाब आया था। उनके मदीना के हिजरत पे पहुंचने के और उनके दुनिया के जाने के बाद जो 10 साल थे, सिर्फ जंगों के अंदर कोई 1000 से 1200 लोग मरे थे।
टोटल, लेकिन वो सारा अरब उनके नीचे आ गया था। तो वो तलवार से नहीं हुआ था, ज़हन बदले थे उन्होंने, फिक्री इनकलाब था। और वो हमारी बदकिस्मती ये है कि हमने कभी कोशिश ही नहीं की जब से हमारा मुल्क बना है कि लोगों को बताएं तो सही कि वो जो कुरान हमें हुक्म देती है कि उनकी ज़िंदगी से सीखो, वो क्या वजह थी? वो हमारी बेहतरी के लिए है। जो कौम उनकी सुन्नत पे चलेगी वो उठ जाएगी। और क्योंकि वो रहमतुल आलमीन थे, वो सिर्फ मुसलमान नहीं, सब इंसानों के लिए रहमत बन के आए थे। तो जो भी उनकी सुन्नत पे चलेगा वो कौम ऊपर आ जाएगी। तो इसलिए हमने ये भी रहमतुल आलमीन अथॉरिटी बनाई है। उसका मकसद ही ये है कि अपने बच्चों को यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को कम से कम उनको ये पता हो कि उनकी ज़िंदगी क्या थी, उन्होंने कैसे कैरेक्टर बदले, कैसे जो उनके इर्द गिर्द थे सब लीडर्स बन गए। तो ये मुझे जो सबसे खुशी है कि हमने तालीम के ऊपर वो काम किया है, हेल्थ में वो किया है, इकॉनमी को ठीक किया है। आज हमारे सारे इकॉनमी के इंडिकेटर्स राइट डायरेक्शन में हैं। IMF कह रहा है कि पाकिस्तान सस्टेनेबल ग्रोथ पे निकल गई है। हमने अपने पैर पे खड़े होने का जो सबसे हमारा बड़ा मसला था कि हमारे खर्चे ज़्यादा थे, आमदनी कम थी, हम वो पहली गवर्नमेंट आई है जो उस तरफ अब निकल गई है कि अपनी आमदनी उठाती जा रही है और इंशाअल्लाह अपने खर्चे मिलेंगे ताकि हमें किसी के सामने गुलामी ना करनी पड़े, एक खुददार कौम बन के हम सामने आए। तो आखिर में मैं फिर से आज बड़ा खुश हूँ कि ये जो 2 इनॉग्रेशंस किए मैं पिम्स के बोर्ड को ख़ास तौर पर कहना चाहता हूँ कि आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। हमारा जो गवर्नमेंट सिस्टम बन चुका है उसके अंदर मेरिट ख़त्म हो गई है और उसके वो इजाज़त देती है करप्शन की। तो आपके ऊपर जिम्मेदारी ये है कि आपने वो सिस्टम्स लेके आने हैं जो कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर है। जो गवर्नमेंट सेक्टर है वो कोई वजह नहीं कि वो अगर प्राइवेट सेक्टर के सिस्टम्स लेके आए और इंसुलेट कर ले। बोर्ड का बनाने का मकसद ही ये है कि आप बोर्ड वो उस तरह हॉस्पिटल चलाएं जिस तरह प्राइवेट सेक्टर चलता है। यानी आप मेरिट के ऊपर लोगों को लेके आए, मेरिट के ऊपर इंडक्शंस करें। ये जो बना हुआ है जो सीनियर है वो ऊपर आ जाए। अगर सीनियर आपका बेहतरीन चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं बन सकता तो जो बेहतरीन है उसको बनना चाहिए। और जितना आप मेरिट के ऊपर लोगों को लेके आएंगे उतना हॉस्पिटल की स्टैंडर्ड ऊपर चली जाएगी। तो बोर्ड का तो मकसद ये है। तो आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, मैं बोर्ड को कहना चाहता हूँ, क्योंकि हमें बड़ी उम्मीद है ये पिम्स में पोटेंशियल है कि ये एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हुए पाकिस्तान की प्राइमरी इंस्टीट्यूशन बन सकती है। शुक्रिया। खान तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि माजी में किसी हुकूमत ने सेहत पर इतना ज़्यादा काम नहीं किया। यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस एडवांस ममालिक में भी नहीं है। उन्होंने कहा कि हम अपनी आबादी को मुफ्त हेल्थ इंश्योरेंस दे रहे हैं। सबसे पहले KP में हेल्थ कार्ड का इजरा किया, सिंध के सिवा दीगर तमाम सूबों में हेल्थ कार्ड दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने तालीम सेहत पर काम किया, मईशत को ठीक किया। हेल्थ कार्ड इस्लामी फलाही रियासत की तरफ सबसे बड़ा कदम है। सियासत में आया था तो मेरा यही ख्वाब था कि शहरियों को ये सहूलत मिले। सेहत कार्ड से हेल्थ सिस्टम बनेगा, प्राइवेट सेक्टर शामिल होंगे। कुछ मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।